सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की वफ़ात तक आपकी औलाद में अगर कोई बाकी थी तो सिर्फ सैयदा फातिमा थी। और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम छोटी होने के एतबार से और बहुत सारे मामलात की वजह से हज़रत फ़ातिमा को निहायत अजीज़ रखते थे। यहाँ तक कि इरशाद फरमाया, इन्नमा फ़ातिमतु बदअतुम मिन्नी, बेशक फ़ातिमा मेरे एक जिगर का टुकड़ा है, मेरे जिस्म का टुकड़ा है। यसुर्रुनी मन यसुर्रहा, जिसने उसे खुश किया उसने मुझे खुश किया, और जिसने उसे तकलीफ़ दी उसने मुझे तकलीफ़ दी। सैयदा फ़ातिमा तो ज़हरा को जिसने तकलीफ़ दी उसने रसूलुल्लाह को तकलीफ़ दी। यहाँ से आप अंदाज़ा करें उस सैयदा कायनात के बेटों को जिन्होंने दर्दनाक अंदाज में शहीद किया, क्या उस माँ को तकलीफ़ नहीं पहुँची होगी? सैयदना इमाम हुसैन को और हज़रत इमाम हसन को जिन्होंने शहीद किया है, वो ऐसे लोग हैं जिन पर अल्लाह उसके रसूल की हमेशा के लिए लानत है और दर्दनाक अजाब है, क्योंकि उन्होंने हज़रत फ़ातिमा को इज़ा दी और उनके वालिद रसूलुल्लाह को इज़ा दी। हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा मक्का मुकर्रमा में उस वक्त भी हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थीं जब मक्का वाले आपको सताते परेशान करते। आपकी उम्र छोटी ज़रूर थी, लेकिन जब हरम काबा में हुजूर पाक नमाज के लिए जाते, कुफ़ार मक्का ऊँट की गंदी ओझड़ी लाकर डाल दिया करते। उस वक्त रिवायात ये हैं कि हज़रत फ़ातिमा दौड़ करके आती और उन तमाम आलाइशों को निकाल करके दूर कर देती और अपने वालिद गिरामी से लिपट जाया करती। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के शाना बशाना खड़े होने वाली हर मामले में और हर चीज़ में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का साथ देने वाली हज़रत फ़ातिमा हैं। पूरी ज़िंदगी भर उन्होंने अपनी कोई ख्वाहिश नहीं जाहिर की कि मुझे ऐसा चाहिए मुझे वैसा चाहिए। लाडली बेटियां क्या नहीं मांगती अपने बाप से, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम सैयदुल अंबिया हैं और कायनात के आका और मौला हैं। अपनी बेटी से निहायत मोहब्बत करने वाले, अगर वो बेटी मांग ले तो क्या रसूल नहीं ला कर दे सकते? लेकिन सैयदा कायनात ने ज़िंदगी भर कोई ऐसा सवाल नहीं किया। मेरे आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जो दिया उसको ले लिया। बल्कि जब रसूल पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को मक्का वाले सता रहे थे, परेशान कर रहे थे, जानते हैं जब आपका बाइकाट किया गया था, सोशल बाइकाट किया गया था मक्का में, जब वो बहुत ही छोटी सी थी, हज़रत फ़ातिमा बहुत छोटी थी, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 साल 2.5 साल से 3 साल के दरमियान पत्ते खाए, चमड़ों को पानी में गला करके खाया। उस वक्त भी हज़रत फ़ातिमा तो ज़हरा निहायत ही साबिरा थी। कहीं ऐसा नहीं कि बड़ी बड़ी चीज़ों का सवाल करें। बच्चियों को इसीलिए हम बार बार कहते हैं कि हज़रत फ़ातिमा को क्यों नहीं पढ़ती? तुम्हारी बेजा ख्वाहिशें कभी तुम्हारे शोहरों को गुमराह करती हैं, कभी तुम्हारे बाप को हराम कमाई पर ले जाती हैं। तुम्हारी नाजायज़ ख्वाहिशें, आज की बच्चियों की बात मैं कर रहा हूँ, तुम्हारे भाइयों को लूट मार करने पर मजबूर करती हैं, या तो फिर तुम्हारे शोहरों को गलत रास्ते पर जाने पर मजबूर कर देती हैं। तुम्हारी ख्वाहिशात ही तो हैं बहुत सारे मर्द जिसकी वजह से परेशान रहते हैं। कमाई नहीं है और मांग ज़्यादा है, पैसे उतने आते नहीं हैं लेकिन बीवी तलब ज़्यादा करती है, बेटियां मांगती बहुत हैं। मुझे हैरत होती है, अफसोस है उन बच्चियों के लिए जो 18-20 साल अपने माँ बाप के यहाँ पलती हैं, खाती हैं, पीती हैं और फिर किसी औबाश के साथ भाग करके चली जाती हैं और ये कहती मेरे बाप ने थोड़ी ना मुझे कुछ दिया है, ये लौंडा अभी जो आया है इसने मुझे 5,000 का जोड़ा दे दिया, 10,000 का जोड़ा दे दिया, फला दे दिया। मुआज़ल्लाह अज़ीज़ान गिरामी, वालिदैन की नफ़रत ये जो जवानी में आकर के आती है उसकी एक वजह मैं बताऊं। बच्चियों की तरबियत सिर्फ खिलौने लाकर, मिठाइयाँ लाकर, अच्छे खूबसूरत कपड़े ला कर के ना करो। अगर तुम चाहते हो कि तुम्हारी बेटियाँ सही सलामत रहें तो बचपन से ही उनके सीनों में अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत डालो। अगर तुमने उनको अल्लाह और उसके रसूल के करीब किया, असलाफ की रिवायतें पढ़ाई, जवानी में अल्लाह खुद तुम्हारी मोहब्बत उनके सीनों में डालेगा। वो माँ बाप की कदर करने वाली बनेंगी, अपने वालिदैन का एहतराम करने वालियाँ बनेंगी। लेकिन आज रोते हुए बहुत सारे माँ बाप को मैंने देखा है, कहते हैं हज़रत हमने क्या नहीं किया इनके साथ,
سب لا کر کے دے دیا ہے، اچھی اسکول میں پڑھایا، اچھی چیزیں لا کر دی، جو مانگتی تھی سب لا کر کے دیا، اور سب سے بڑی خواہش اس کو اچھا موبائل بھی لا کے دیا، بائک بھی دلایا، سب کیا، اس کے باوجود ہمیں ٹھکرا کر کے جا رہی ہے۔ میرے عزیز، تم نے سب دے دیا، یہ دنیا دیا اسے، لیکن بچپن سے کاش اسے اللہ اس کے رسول کی محبت دیا ہوتا۔ تو آج کے وقت دیکھو، دلوں میں محبت ڈالنا تمہارا کام نہیں ہے، دلوں میں محبت پیدا کرنا یہ اللہ رب العزت کی طرف سے ہوتا ہے۔ اگر تم اس کی محبت ڈالو گے تو تمہاری محبت اللہ اس کے سینے میں ڈالے گا، تمہاری اولاد کے سینے میں رکھے گا۔ میں بات کہتا ہوں سیدہ کائنات فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کی، جب آپ کے نکاح کا وقت آیا، حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم کی طرف سے جب پیغام آیا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فوراً قبول کیا اور دونوں کا نکاح کیا، سادگی سے نکاح ہوا۔ تھوڑا سا جہیز جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، ان کے جہیز کا لفظ جو استعمال کیا جاتا ہے، بعض لوگ اس کے جواز کے لیے اپنے سارے ساز و سامان اکٹھا کرنے کے لیے اس جہیز کا لفظ استعمال کرتے۔ بات در حقیقت یہ تھی کہ حضرت علی حضور کے ساتھ ہی رہتے تھے مدینے میں، جب ہجرت کر کے آئے تھے تو مدینے میں حضور کے ساتھ رہتے تھے۔ جب شادی ہوئی تو گھر الگ کرنا پڑا، تو جب نیا گھر لیا گیا تو حضور نے کچھ سامان دلایا، یہی جہیز ہے۔ بھائی نیا گھر دلایا جا رہا ہے، آج سے نئی زندگی وہ شروع کر رہے ہیں تو کچھ تو سامان لگے گا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے وہ گھر میں برتنے کے جو سامان حضرت فاطمہ کو دلائے، اسی کو جہیز کا نام دے کر کے یہاں کروڑوں وصول کرنے لگ گئے۔ ہاں، یہاں تو 4 لوگ ایک ہی گھر میں رہتے ہیں پھر بھی جہیز لا رہے ہیں۔ بڑا بھائی بھی لایا، منجلا بھائی بھی لایا، تیسرا بھی لایا، اب تجوریاں رکھنے کی جگہ بھی نہیں ہے پھر بھی لایا۔ وہ نیا گھر بنایا گیا تھا حضرت علی کا، تو انہیں حضرت فاطمہ کے ساتھ رہنے کے لیے جو سامان دیا گیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے، اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو سامان دیا گیا تھا، روایات میں ملتا ہے کہ حضرت علی نے جو مہر کی رقم دی تھی اسی رقم سے دلایا تھا۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو مہر ادا کیا، اتنا مہر کوئی نہیں دینا چاہتا آج۔ مہر نظر نہیں آتا لیکن جہیز نظر آتا ہے۔ حضرت فاطمہ کا جہیز لوگوں کو معلوم ہے، حضرت علی کا مہر نہیں معلوم۔ 10,000 سے زیادہ ہو جائے تو جماعت میں جھگڑے چلتے ہیں، مہر اتنا زیادہ کیوں رکھا؟ اور جوڑا 25,000 کا عورت کی طرف سے ضرور چاہیے۔ تم 10,000 کا مہر اپنی اس عورت کو نہیں دینا چاہتے جس کے ساتھ پوری زندگی بتانے والے ہو، وہ اپنا پورا جسم تمہارے حوالے کر رہی ہے، 10,000 کا مہر نہیں دینا چاہتے۔ 786 روپے کو رکھو مولانا، بس اتنا ہی کافی ہے۔ 786 روپے میں پوری اس کی 50 سال زندگی خرید رہے ہو، پتہ نہیں کتنی زندگی، 50 ہے، 25 ہے، 40 ہے، جو بھی ہے۔ میرے عزیزو، مہر جو ہے اس کا شرعی حق ہے جو اس کی پوری زندگی کے لیے تم دے رہے ہو۔ یہ نہیں کہ خالی ایک رات کا یہ معاوضہ ہے یا ایک شادی کے دن کا کوئی نذرانہ ہے، پوری زندگی کا اس کا حق ہے۔ آپ انصاف تو کر کے دیکھو، آپ اس سے وصول کتنا رہے اور اسے دے کیا رہے۔ ہاں، شادی کے وقت جو تمہارے لیے اس کا باپ خرچہ کرتا ہے وہ پتہ نہیں کتنے لاکھوں میں چلا گیا۔